इबरतनाक सच्चे वाक़यात बोलेंगे, सुनेंगे, उससे नूर बढ़ेगा। झूठा वाक़या होगा तो नूर नहीं मिलेगा। तो सच्चे वाक़या वो हैं जो कुरान हदीस में है। अब कुरान मजीद का वाक़या है हज़रत मरियम का। माशाल्लाह इसके माँ बाप नेक थे, तो माँ के पेट में जब इसकी पैदाइश शुरू हुई तो माँ ने उसी वक्त तय कर लिया कि अल्लाह मेरे पेट में जो तूने बच्चा बनाना शुरू किया, ये तेरे लिए मैं मन्नत मानती हूँ, हर वक्त तेरे रजा वाले अमलों में लगाऊंगी और कुछ नहीं करा, तेरे लिए मन्नत। अब जब पैदा हुई तो बच्ची, अब हम लगा कि बच्ची तो घर होती है, घर में काम होते हैं, मैंने तय किया था किसी काम में नहीं लगाना, हर वक्त नेक अमलों में लगाना। बहुत परेशानी हुई। तो नेक काम के बाद परेशानी है तो अल्लाह गैब से रहनुमाई करते हैं। नींद में ख्वाब में उसे इशारा हुआ कि तू बच्ची के बारे में गम न कर, तूने इस बच्ची के लिए तय किया था, अल्लाह के लिए मन्नत मानी थी कि हर वक्त अल्लाह के रजा वाले अमलों में लगाऊंगी, तो अल्लाह ने तेरी बच्ची को कबूल कर लिया है, गम न कर। इसलिए बुजुर्ग फरमाते हैं हुजूर के अमलों के लिए कबूलियत की दुआएं मांगा करो कि अल्लाह हमें हुजूर के अमलों की मेहनत में कबूल फरमा। कबूल हो जाएंगे सारे मसले आसान हो जाएंगे। सलात हाजत पढ़कर कबूलियत की दुआएं मांगना अपने लिए भी और सारे मुसलमानों के लिए भी, अपने ताल्लुक वालों के लिए भी कबूलियत की दुआएं मांगना। इस पर इत्मीनान हो गया कि जब अल्लाह ने कबूल फरमा लिया तो बहुत अच्छा हुआ। अब फिर सोचा कि जब अल्लाह ने कबूल कर लिया है तो जो उस्ताद ईमान अमाल सिखलाते हैं उनके सपोर्ट कर। तो उस जमाने में जो उस्ताद ईमान अमाल सिखलाते थे उनके पास ले गई। तो उस्तादों ने उज़र किया कि हम बच्चियों को तो यहाँ नहीं रखते, जहाँ मर्दों बच्चों को सिखलाते हैं, बच्चियों के लिए घर वाले पूछते हैं कि बच्ची को क्या सिखलाएं, बताते रहते हैं, घर वाले खुद सिखलाते हैं, बच्चियां तो हमारे पास यहाँ नहीं होती, बच्चियां घर होती हैं। उन्होंने फिर सारा वाक़या बताया कि ये मेरे पेट में थी तो मैंने तय कर लिया था कि इसको किसी काम में नहीं लगाना, हर वक्त अल्लाह के रज़ा वाले अमलों में लगाना। जब पैदा हुई तो बच्ची, तो मुझे गम लगा कि बच्चियां घर रहती है, घर में काम होते हैं, मैंने तय किया था दुनिया का कोई काम नहीं कराना, हर वक्त अमलों में लगाना। तो परेशानी हुई तो ख्वाब में इशारा हुआ है कि तूने अल्लाह की रजा के लिए इसको तय किया है, तो अल्लाह पाक कहे ये बच्ची मकबूल है, गम न कर। तो जब अल्लाह पाक के यहाँ मकबूल है फिर आप भी कबूल करें। इस पर उस्ताद राजी हो गए कि जब इसने मन्नत मानी है और अल्लाह पाक के यहाँ कबूल हो गई है तो फिर कहा अच्छा। फिर उस्तादों ने सोचा कि कई उस्ताद सिखलाते थे आमाल, तो कुरा डाला कि जिसके नाम पर कुरा आएगा वो संभालेगा। तो कुरा हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के नाम पर आया, वो उस जमाने के पैगंबर थे। उन्होंने फिर हज़रत मरियम को, उस जमाने का किबला बैतुल मुक़द्दस था, तो बैतुल मुक़द्दस के साथ कमरा था, वहां बिठा दिया। अब मरियम का कोई काम नहीं, पैगंबर ईमान का सबक देते हैं, उसे दिल में भर दिया है, कोई जिक्र इबादत बताते हैं उसे करती है, और न कुछ सुनना न करना, हर वक्त ईमान अमाल। तो भाई ईमान के आला दर्जे पर पहुंच गई और अमलों के आला दर्जे पर, यानी उनके बारे में आता है कि कभी रात के शुरू में सजदे में हो जाती तो सारी रात सजदे में गुजार देती थी। यानी सारी रात जिक्र में गुजारना, ये भी अल्लाह के कोई बड़े खास बंदे कर सकते हैं, सारी रात हर एक नहीं कर सकते। और फिर सजदे में, और फिर वो जैसे कुरान में फरमाया कि अगर बस्तियों वाले कामिल ईमान तकवा हासिल करें, हम जमीन आसमान की बरकतें खोल दें, तो वो बरकतें माई मरियम पर खुल गई। एक तो वो भी जिसका ईमान तकवा आला होगा तो उसकी आंख 1000 मील दूर की चीज को अल्लाह के हुक्म से देख लेगी, उसकी निगाह में बरकत हो। तो हजरत मरियम के लिए वो बरकत के दरवाजे खुल गए। अब हम में से हर एक के पास 2 फरिश्ते होते हैं, एक दाएं कंधे के पास जो नेकियां लिखता है और दूसरा बाएं कंधे पर होता है वो फजूल बातें गुनाह की वो लिखता है। और हम फरिश्ते को नहीं देखते, पैगंबर फरिश्तों को देखते हैं। हज़रत मरियम पैगंबर नहीं थी लेकिन ईमान तकवे के उस दर्जे पर पहुंच गई, वो फरिश्तों को देखती थी। और कुरान में जिक्र है, फरिश्तों ने पहले खुशखबरी दी
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. اے مریم، اللہ نے تجھے چن لیا، تجھے پاک بنا دیا، جہان کی عورتوں میں تیرا درجہ بڑھا. اور پھر اور برکت کے دروازے یہ کھل گئے. حضرت زکریا علیہ السلام جب بھی ان کے کمرے میں جاتے، دروازہ کھولتے تو قسم قسم کے پھل ان کے سامنے ہوتے. تو تفسیروں میں دیکھا اس میں دو باتیں عجیب تھی. ایک یہ کہ دروازہ بند ہے، دروازہ باہر سے بند تھا، کنڈا لگا ہوا تھا یا تالا تھا، دروازہ نہیں کھلا اور نعمت اندر پہنچی. جس کا ایمان تقویٰ اعلیٰ ہوگا اس کی نعمت پہنچنے کے لیے دروازہ کھولنے کی کوئی ضرورت نہیں. دروازے بند ہوں گے، نعمت اللہ کے حکم سے اس کے پاس آ جائے گی. اور دوسرا یہ تھا کہ پھل موسم کے خلاف ہوتے تھے. سردی والے پھل گرمی کے دنوں میں ان کے کمرے میں آتے، گرمی کے پھل سردی کے دنوں میں. تو حضرت زکریا علیہ السلام جب دیکھتے وہ کہتے ہیں مریم یہ کہاں سے ہے؟ بازاروں دکان میں تو یہ ہے نہیں. وہ کہتے یہ اللہ نے بھیجا. تو اللہ کے خزانوں میں ہر نعمت ہر وقت ہے، لیکن اللہ کے خزانوں کی نعمت دنیا میں بھی اس پر آئیں گی جو حضور کے اعمال کو اعلیٰ درجے پر کرنے والا ہو. اور پھر انہیں اس کے کمالی ایمان پر فرشتوں نے یہ بھی خوشخبری دی اللہ تمہیں بیٹا دے گا. اس نے کہا میرا نکاح تو ہوا نہیں، گناہوں سے پاک رہتی ہوں. تو عام طور پر عورت کا بیٹا تو نکاح کے بعد ہوتا ہے. تو فرشتوں نے کہا کہ وہ دیتے اللہ ہے، نکاح کے بعد دیتے ہیں، وہ بغیر نکاح کے بھی حکم دے کے تو بیٹا بن جائے گا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے بیٹا ہیں، ان کا باپ کوئی نہیں. ماں کے تقوی پر اللہ نے ان کے پیٹ میں ان کو پیدا کیا. تو بھائی مرد عورت کامل ایمان، ایمان کا نور دل میں بھریں گے اور پھر سارے جسم کو سنت کا پابند بنائیں گے. سب سے پہلے تو نماز کی پابندی اور پھر نماز کی ہر سنت کو پورا کرنا. نماز کی کوئی سنت نہ چھوٹے. سنت سیکھنے سے بھی دل کا نور بڑھے گا، سنت عملوں سے بھی دل کا نور بڑھے گا. پہلے نماز کی سنتی پوری کرنا، پھر ہر موقع کے حضور کی سنت سیکھنا، اس کے پابند بننا. کسی موقع کی سنت نہ چھوٹے. یعنی اللہ کے راستے میں نکلنے والے تو جیسے میں نے عرض کیا کہ حضرت مائی مریم کمرے میں بیٹھی ہوئی ہے، ایمان کے سوا عمل کے سوا اور کچھ نہیں. اب اللہ کے راستے میں نکلنے والا چلے کے لیے ہے، 3 چلے کے لیے ہے، 7 کے لیے ہے، 7 مہینے کے لیے ہے. تو بھائی کوئی اور بات نہ کرے، کلمے کی دعوت کی بات کرے، دوسروں کو کلمے کی دعوت سکھلائے. 6 صفات جو کامیابی کے بزرگوں نے بتائی ہے ان صفات کی دعوت دے، سکھلائے. اور فضول بات ہرگز نہ کرے. تو بھائی پھر نورانیت ملے گی. اور بڑے بزرگ فرماتے ہیں دینے میں دیر نہیں، اللہ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں ایمان کے نور سے، تقوی کے اعمال کے توفیق کے دروازے کھلے ہیں. لیکن اللہ پاک جس محنت پر وہ کمال نصیب فرماتے ہیں اس محنت پر آنے والے بہت کم ہیں. تو بھائی اس لیے اللہ کے راستے میں جو نکلے ہوئے ہیں جتنے وقت کے لیے تو یہ طے کریں کہ 6 صفات جو ہے کلمے کی دعوت کے علاوہ کی کوئی بات نہ بولنا ہے، نہ سننا ہے، نہ سوچنا ہے. جو کچھ سنا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور ساری کی ساری انسانیت تک پہنچانے والا بنائے. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دعوت تبلیغ کو سبسکرائب کریں. جزاکم اللہ خیرا.